वालेकुम नाजरीन मोहतरम, मैं हूं आपका मेज़लिक मुजफ्फर, आपकी खिदमत में हाजिर। आप भी इस बात से वाकियत रखते हैं कि उलमाई किरामों ने जहां पे भी शादी के अंदर बैंड बाजा नाच गाना होगा, वहां उनकी स्टेटमेंट ये है कि वहां पे हमारा जो उलमा है वहां पे निकाह मजलिस में नहीं बैठेगा। और इसी जिमन में हमारे साथ मायनाज जो उलमाए किराम है, और खासकर अगर हम बात यूटी जम्मू व कश्मीर की करेंगे, तहरीक सौतुल अवलिया जम्मू व कश्मीर के सरपरस्त आला मौलाना अब्दुल रशीद दाऊदी साहब हमारे साथ ज्वाइन कर चुके हैं। और दाऊदी साहब से ही जानना चाहेंगे इस स्टेटमेंट के हवाले से क्या कुछ और किस निगाह से और क्या कुछ इस हवाले से मौलाना अब्दुल रशीद दाऊदी साहब कहेंगे। सर, आपका पहले टाइम देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और आपको हमारी चैनल में पहले इस्तकबाल है। शुक्रिया जनाब, जज़ाकल्लाह। क्या कुछ स्टेटमेंट आपकी इस पे हैं जनाब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। सामीन और नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपने जिस उन्वान के बारे में बात कही ये जरूरी बात है, लेकिन मैं मुख्तसरन यही गुजारिश करना चाहूंगा कि हमारे लिए कुरान, हदीस और बुजुर्गान दीन, हमारे असलाफ बुजुर्गों के जो नकुशे मुबारका है जी, उन पर चलने की अशद जरूरत है। खासकर अल्लाह तबारक व तआला वाज़ेह इरशाद फरमाता है, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उसवतुन हसना। जी, आपके लिए जिंदगी गुजारने के लिए बेहतरीन नमूना हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका है। जब अल्लाह ताला हमारे लिए इसको उसवे हसना करार देता है, यानी जिंदगी का गुजारने का बेहतरीन नमूना है, इसी में बेहतरी होगी जी। तो जब अल्लाह खैर फरमाए तो उसमें खैर है। तो जब हम खैर के को छोड़ करके शर की तरफ चले जाएंगे तो हम, अल्लाह बचाए, शर व फसाद ही फिर उसका ही वजूद मार्ज वजूद में वही आ जाता है जी। तो इसीलिए आजकल जो हम देखते हैं हमारे जो घरों के हालात है, औलादों के हालात है, नौजवान बच्चों की जो हालात है, असल में हमने इसका आगाज ही जब शर से किया तो फिर खैर की उम्मीद रखना एक अहमकाना सोच होगी। तो खैर इसमें है कि हम हुजूर की ताबेदारी करें। हमारे लिए चाहे दुनियावी मामलात हो चाहे दीनी मामलात हो, हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा, उनकी जो तालीमात है, कुरान हो हदीस हो, ये हमारे लिए मुकम्मल ज़ाबिते हयात है जी। चाहे हमारे हुकूकुल्लाह के मामले हो, हुकूकुल इबाद के मामलात हो, हर एक जगह हमें कुरान और हदीस से रहनुमाई अल्हम्दुलिल्लाह मिल रही है। तो लिहाजा इनको छोड़ करके गैरों के या ऐसे काम करना जो इस्लाम, शरीयत और अखलाकियात और इस्लाम के खिलाफ हो, तो वो हमें बहैसियत इंसान, बहैसियत मुसलमान उनसे हमें परहेज कर लेना चाहिए। इनके नताइज बहुत खराब है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम, जो जिस कौम के साथ तशबीह करता है, तशबीह देता है किसी भी मामले में, तो वो उन्हीं के साथ उठेगा। तो अगर हम बहैसियत मोमिन हम बात करें तो हमें अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारका हमारे लिए काफी और शाफी है, लिहाजा उसी पर हमें चलना चाहिए। रही बात शादियों के अंदर बैंड बाजे, ये वाकई इसमें ये गैर शरई काम है और इसमें इंतहाई फिर जो बैंड बाजे के साथ और काम जो होते हैं, फिर मर्द औरतों के आवाज को बुलंद करना, एक साथ गाना, फिर एक साथ नाच करना, फिर एक साथ खलत मलत हो जाना, तो बहुत सारे ऐसे काम फिर नमूदार हो जाते हैं फिर इन चीजों से जिनसे अल्लाह बचाए सिर्फ शर फसाद और शयातीन के हरकत और सकनात हमें नजर आते हैं। तो बचना चाहे लेकिन दीन की तरफ लोगों को रगबत करना चाहे, बल्कि कुरान मुकद्दस वाज़ेह इरशाद फरमाता है, उदू इला सबील रब्बिका बिल हिकमति वल मौइज़तिल हसना, लोगों को अल्लाह तबारक व तआला के रास्ते की तरफ बुलाइए हिकमत और अच्छी नसीहतों के साथ। ऐसा भी कोई कदम ना उठाया जाए कि जिससे अल्लाह बचाए लोग बददिल हो जाएं या लोग दीन से बेरगबत इख्तियार करेंगे या और उनके अंदर दीन की नफरत माज़अल्लाह पैदा हो जाए। लिहाजा बेहतर हिकमत अमली ये, उलमा तो माशाअल्लाह वो बड़े सोच समझ वाले होते हैं, तो उनको वो इस बात से ज्यादा वाकिफ होते हैं कि दीन में आसानियां हैं। तो लिहाजा ऐसा कोई कदम ना उठाया जाए कि जैसे इंसान बीमार है तो उसको हमें फेंकना नहीं है, बल्कि मुआलिज जो होते हैं उसका इलाज करना जरूरी है जी। इलाज और मुआलजा के लिए हमारे अंदर हिकमत अमली होनी चाहिए। कुछ ऐसे प्रोग्राम उठाए जाए कि लोगों को अवेयर किया जाए, बाखबर किया जाए, शादियों के हवाले से, मेहंदी रात मनाने के हवाले से, या ये जो खुराफात होते हैं इस हवाले से लोगों को अगर कोशिश ये हो कि उनको समझाया जाए, सुलझाने की कोशिश की जाए, उनको दीन की रगबत पैदा की जाए, दीन की तरफ रागिब की जाए। अल्हम्दुलिल्लाह उलमा तो करते हैं, लेकिन मजीद इसमें सुरात और मजीद इसमें उसको मजबूत बनाने की जरूरत है, घर घर जाने की जरूरत है।
اور لوگوں کو دین کی طرف بلائے، اچھے کام کی طرف بلائے. تو باقی اگر کوئی اللہ بچائے پھر ان سب چیزوں کے باوجود بھی ہر درمی پہ رہتے ہیں تو اچھا قدم ہے. حکمت عملی کے تحت پھر وہ قدم اٹھایا جائے کہ وہاں پہ نہ جایا جائے. جیسے لوگ کہتے ہیں کہ ہم نکاح نہیں پڑھائیں گے، وہ نہیں کریں گے، لیکن جہاں تک میرا تعلق ہے اللہ کا شکر ہے میری یہی کوشش رہتی ہے، جہاں پر میں ذاتی طور عرض کروں گا، میں جہاں پر جاتا ہوں تو ان چیزوں کا میں پہلے ہی ان لوگوں کو تنبیہ کرتا ہوں کہ جہاں ہم جائیں گے ناچ نغمے نہ ہو. تو اس کی ہم کوشش کرتے ہیں الحمدللہ. تقریباً ان جگہوں پہ یہ ہوتا نہیں ہے. لیکن ایسا بھی ہے کہ آج اگر مولویوں کی کمی بھی نہیں ہے آج کل، اور خاص کر دین کے جو درد ہے یا لوگوں کے اصلاح کی جو درد ہے وہ بھی بہت کم آج پایا جاتا ہے. اس لیے اگر ایک مولوی صاحب اعتراض کرے گا تو یا جانے سے پرہیز کرے گا تو وہ لوگ اس چیز کے محتاج نہیں ہے، تو پھر ہزاروں اور بھی مل سکتے ہیں اس کو، جانے والے بہت زیادہ ہیں. داؤدی صاحب میں آپ کو روکنا چاہوں گا، ضمناً ایک اور سوال جو اہم ہے معاشرے کے لیے اور جو لوگ سننا بھی چاہتے ہیں، جو ناظرینوں نے ہمارے پچھلے پروگرام میں یہ سوال بھی کیا ہے اس کا جواب بھی وہ مانگ رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ جب ہم نکاح کرتے ہیں جو مہر ہوتا ہے، مہر یا تو اس لڑکی کا پھر بھائی لیتا ہے یا تو باپ لیتا ہے. شریعت ہم جاننا چاہیں گے کیا جائز ہے بینک کے اندر ڈالنا، یا اسی وقت جو دلہا ہوتا ہے اس کو اپنی دلہن کے ہاتھ میں یہ دینا ہوتا ہے؟ اس پہ شریعت کیا کچھ کہتا ہے جاننا چاہیں گے سر. دیکھیے یہ مہر یہ اصل میں عورت کا حق ہے، اور یہ سمجھو ایک عورت کی قیمت ہی مانی جاتی ہے یہ مہر. جی اسی لیے کم سے کم کی مقدار اس کی مقرر رکھی گئی ہے 10 درہم. لیکن زیادہ سے زیادہ مہر کی مقدار اسلام نے کسی بھی جگہ متعین نہیں کی ہے. حسب حیثیت ایک مرد کو جتنی بھی طاقت ہو اس کو اتنا زیادہ مہر دے دینا چاہیے. کیونکہ ایک قسم یہ مہر عورت کی ایک قیمت ہوتی ہے. تو لہذا جب یہ عورت کا حق ہے تو یہ کسی کو بلا اجازت بلا رضامندی کے کوئی بھی اس کو ذاتی طور پر، نہ اس کا شوہر، نہ اس کے والدین، نہ اس کے بھائی، کوئی بھی اس کو استعمال میں نہیں لا سکتا. ہاں اگر عورت اپنی مرضی سے کسی کو دینا چاہیں گی، وہ اس کی مالک ہے، پھر اس کو اپنے حساب سے جس طریقے سے وہ چاہے گی خرچ کر سکتی ہے، دے سکتی ہے کسی کو بھی اپنی مرضی سے. اس میں کسی قسم کا زور زبردستی نہ ہونا چاہیے یا غیر رضامندی کے طور پر. شوہر لیتا، اکثر یہ دیکھا گیا شوہر کبھی لیتا پھر اپنے کام میں لگا دیتا پھر اس کو واپس ادا کرتا ہی نہیں ہے. تو یہ انتہائی خطرناک ہے اور غیر اسلامی غیر شرعی معاملہ ہے، اس سے بچنا چاہیے کسی کو بھی. ہاں مہر دینے کا جہاں تک تعلق ہے اس کے اقسام علماء نے کیے ہیں. ایک تو مہر معجل جو ہم اسی وقت ادا کرتے ہیں وہ سب سے زیادہ بہتر بھی ہے، اور جس میں مہر رہے اور اس کو ادا بھی کیا جائے تو وہی زیادہ بہتر ہے. ہاں کبھی کبھی اس میں کچھ لمٹ ٹائم مقرر کیا جاتا ہے کہ سال میں 2 سال میں دے دوں گا اتنا، تو اس کو ادا کر لینا چاہیے. یہ ضروری نہیں کہ اسی وقت سارا مہر دے یا اسی وقت مہر دے. دینے کا ارادہ کرے مرد کہ میں یہ مہر ادا کر لوں گا، اس کا کوئی ٹائم مقرر کرے دینے کا تو دے دینا چاہیے. اس کو یہ عورت کا حق ہوتا ہے، یہ نہیں کھا سکتا کوئی بھی. بینک کے اندر ڈالنا مہر جائز ہے شریعتی طور پہ؟ اس حوالے سے کیا وہ عورت کی مرضی سے ہوگا. وہ عورت نہیں چاہے گی تو نہیں ڈالے گی، چاہے گی تو رکھ سکتی ہے، اس کے لیے اس کو کوئی پابندی نہیں ہے. ہاں اگر کوئی زور زبردستی کہیں گے نہیں ہم بینک ہی میں ڈالیں گے تو اس کا مطلب آپ نے عورت کو اس کا حق دیا ہی نہیں ہے. آپ خود بخود اس کو بینک میں ڈال رہے ہیں اور عورت کو اس کے ساتھ کوئی لین دین نہیں، تعلقات نہیں ہے. تو اس کا مطلب کہ آپ نے عورت کو اسے بے دخل کر لیا، اس پر اس کا جو بولتے ہیں حق نہیں دیا اس کا. تو لہٰذا یہ عورت کو دے دو، یا اگر عورت کی مرضی سے آپ رکھنا چاہیں وہ چاہے تو رکھ سکتی ہے، نہیں چاہے تو نہیں رکھ سکتی ہے. یہ اس کی مرضی. بہت شکریہ مولانا عبدالرشید داؤدی صاحب جو تاریخ صوت الاولیاء جموں و کشمیر کے سرپرست اعلیٰ ہمارے ٹیلی فون لائن پہ بات کر رہے ہیں، اور مختصراً انہوں نے بھی اپنی طریقے سے اس پہ روشنی ڈالی ہے کہ بینڈ باجا جہاں ہوگا وہاں شریعت کے مطابق علماؤں کو کس طریقے سے جانا ہے وہ مولانا عبدالرشید داؤدی صاحب نے وضاحت کی ہے. اور مہر کے حوالے سے کیا کچھ پیغامات ہے نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت کیا کچھ کہہ رہا ہے اس پہ بھی وضاحت مولانا عبدالرشید داؤدی صاحب نے کی. سر آپ کا ٹائم دینے کے لیے بہت بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، سلامت رکھے. اور آج کے لیے اتنا ہی. ملک مظفر کو فی الحال پروگرام سے دیجیے اجازت. خدا حافظ. جزاکم اللہ. السلام.